सीनियर स्पीकर हमदर्द नौनिहाल असेंबली अपने आखिरी प्रोग्राम में आप सबको दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहती हूँ। आज का प्रोग्राम बहुत ही ख़ास होने जा रहा है कि आज इसमें नई काबीना के मुंतखब अरकान अपना हल्फ उठाएंगे और मैं आज इस ओहदे को खैर बात कहूँगी। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँगी जनाब अंकल अली बुखारी साहिब की इजाज़त से। तिलावत कुरान मजीद व फुरकान हमीद की सादत हासिल करेंगे नौनिहाल कारी अहमद ज़ैनुल आबदीन नूरी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة ادخلوا الجنة ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم